अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुर्म की अंधेरी भयानक और खौफनाक दुनिया से कुछ नई और इबरत अंगेज कहानियां लिए जुर्म कहानी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट गजल अशरफ अवान। नाजरीन, जुर्म हर रोज नई शक्लें अपनाता है, नए बहरूप बदलता है, नई चालें चलता है और नए रंग ढंग इख्तियार करता है। जदीद दुनिया के साथ जराइम पेशा अफराद की वारदातें और कार्रवाइयां भी जिद्दत इख्तियार कर रही हैं। नए जमाने के इन्हीं जराइम में व्हाइट कॉलर या साइबर क्राइम भी हैं, जिनमें खतरनाक और होशरुबा इजाफा सामने आया है। जालसाजी, धोखे, फ्रॉड और लूट के लिए ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाने लगे हैं कि सुनने वाले दंग रह जाएं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अनगिनत दीगर सोशल मीडिया एप्स और साइट्स पर घात लगाए इंसानियत के दुश्मन किसी भी वक्त किसी को भी अपने मजमूम मकासद का निशाना बना सकते हैं। नाजरीन, वालिदैन अपने बच्चों की ख्वाहिशात का यूं तो बहुत ख्याल रखते हैं और उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करना अपना फर्ज समझते हैं, लेकिन शादी ब्याह के मामलात में बहुत से वालिदैन अपने बच्चों की ख्वाहिशात का ख्याल नहीं रखते। बहुत से ऐसे वालिदैन बच्ची की शादी करने के बाद उसे सपोर्ट करने के बजाय उन्हें यही तलकीन करते हैं कि ससुराल ही उनका घर है और वो चाहे उन पर जो भी जुल्म करे, बेटी को ससुरालियों के तमाम मजालिम को चुपचाप सहना होगा। इस चीज का फायदा उठाते हुए बहुत से ससुराली अपने बेटे के लिए बहू लाने के बजाय, उसे इज्जत देने के बजाय उसकी तजलील करते हैं और उसके साथ ऐसा सलूक किया जाता है जैसे कि वो बहू नहीं, घर के लिए मुलाजमा लाई हो। नाज़रीन, रावलपिंडी में भी ऐसे ही एक बदनसीब लड़की की शादी जिस शख्स के साथ हुई थी, उसके घर के तमाम आदमी नशे के आदी थे। ससुरालियों को इस नशे की लत ने शबाना नामी लड़की की जिंदगी जहन्नुम बना रखी थी। शबाना को किन किन मुश्किलात का सामना था, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। आज की जुर्म कहानी है रावलपिंडी की तहसील कहूटा के नवाही इलाके बग्गा से, जहां 4 साल कबल शबाना बीबी की शादी रेहान नामी शख्स से हुई थी। शादी के बाद शबाना बीबी को अपने ससुरालियों की हकीकत मालूम हुई कि वो सब नशे के आदी हैं। शबाना बीबी ने बारहा अपने शौहर रेहान को समझाने की कोशिश की कि वो उसे अलग घर में लेकर जाए, लेकिन रेहान अपने घर वालों को ना छोड़ने पर बजिद था। शबाना बीबी के ससुराली अपने नशे की लत की वजह से न सिर्फ उसके साथ बदतमीजी करते थे बल्कि नाजेबा हरकत करने की कोशिश भी करते थे। पहले तो शबाना बीबी अपने शौहर से इसका तस्करा करने से कतराती रही, क्योंकि इसे मालूम था कि रेहान उसकी बात का यकीन नहीं करने वाला था। लेकिन जब घर में मामलात ज्यादा खराब होना शुरू हो गए तो मजबूरन उसने रेहान से इसका तस्करा किया, लेकिन अपनी बीवी की बात समझने की बजाय उसने उस पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिए और यूं दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो गई, जिसकी आवाजें पूरे घर ने सुनी और यूं उनको मौका मिल गया कि वो अपनी जिनसी हवस पूरी करने के लिए शबाना का इस्तेमाल कर सकते थे, क्योंकि उनका बेटा तो उनके साथ था। एक रोज जब शबाना बीबी अपने देवर के साथ घर पर अकेली थी तो नशे में धुत देवर ने अपनी भाभी को ज्यादती का निशाना बनाने की कोशिश की। शबाना वहां से जान बचाकर भाग निकली और अपने घर भाग कर आ गई, लेकिन वालिदैन ने अपनी मासूम बच्ची का यकीन करने की बजाय उसे कहा कि बेटा वही अब तेरा घर है, ये कहकर उसे वापस भेज दिया। शबाना बीबी ने अपने वालिदैन से उम्मीद लगाई थी कि वो इन जालिमों से उसकी जान छुड़वा लेंगे, लेकिन ऐसा हरगिज ना हुआ और वो बेचारी मजबूर होकर उसके ससुरालियों की बनाई हुई दोज़ख में वापस चली गई। कुछ अरसा मामलात नॉर्मल रहे, क्योंकि ना तो उसके शौहर को इस बात का इल्म हुआ और ना ही रेहान के भाई ने अपनी घटिया हरकत के बारे में किसी को कुछ बताया। शबाना का इम्तिहान भी अभी खत्म न हुआ था। इस बार शबाना के शौहर ने उसे अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाने की कोशिश की। शबाना ने बमुश्किल अपने ससुर से जान छुड़वाई और दरवाजे को लॉक करके कमरे में अकेली बैठकर रोने लगी। उसे मालूम था कि अपने वालिदैन के घर जाएगी तो इसे फिर से वापस भेज दिया जाएगा। शबाना बीबी ने रेहान को फिर से राजी करने की कोशिश की, वो एक घर ले ले जहां वो दोनों सुकून से रह सकें, लेकिन उसकी तमाम कोशिशें रायगा गईं। अब शबाना बीबी की बर्दाश्त भी खत्म होती जा रही थी और उधर इन बदबख्तों को ये मालूम हो चुका था कि शबाना उनके आगे कुछ नहीं कर सकती। वैशी दरिंदों ने नशे में धुत होकर शबाना को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाने की फिर से कोशिश की और मौजाती तौर पर इस बार भी वो वहां से भाग निकलने में कामयाब हो गई। शबाना बीबी अपनी इज्जत बचाते हुए बगैर चप्पल के अपने वालिदैन के घर आ गई। वालिद ने जब अपनी बच्ची की हालत देखी तो उसे शबाना की तमाम बातों का यकीन हो गया। नाज़रीन, शबाना बीबी और रेहान की शादी को 4 साल बीत चुके थे और वो ये इरादा करके आई थी कि अब जो भी हो जाए वो कभी उस जहन्नुम में वापस नहीं जाएगी। कुछ दिनों के बाद रेहान उसके घर उसको मनाने के लिए वापस आ गया। घर के बड़ों ने शबाना बीबी को रेहान के साथ भेजने के लिए एक शर्त रखी कि अगर वो उसको अलग घर में रखेगा तो वो उसे वापस ले जा सकता है। रेहान के बाप ने तमाम शर्तों को मान लिया और यूं शबाना बीबी अपने वालिदैन के फैसले से कोई इख्तलाफ ना रहा।
नाजरीन, हमारे साथ इस वक्त मोहम्मद इलियास साहब मौजूद हैं जो कि शबाना बीबी के मामू हैं और इन्होंने उनको जाते हुए देखा है रास्ते में और वो इनसे मिल के भी गए हैं। तो हम इनसे जानेंगे कि जब वो रास्ते में इनको मिले तो इनको क्या लग रहा था, कि वो लड़ रहे थे या इनको ऐसा कुछ फील हुआ है कि वो आगे जाके उसको कत्ल कर देगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक। अंकल बताएंगे इस बारे में? हम अपने जो है मेरा भांजा है उसकी दुकान के ऊपर में गया था और उधर से वापस आया। ये तकरीबन जो है नंब वाला लियाकत है उसके घर हैं, उसके घर के नीचे से मतलब मैं आ रहा था। तेज़ी से रेहान आगे था और उसकी बीवी जो है हमारी भांजी वो तेज़ी से मतलब जा रहे थे। सफाक मुल्जिमान दरअसल शबाना बीबी को वापस लेने नहीं आए थे, उनका मकसद कुछ और ही था। शबाना के घर वाले इन वहशी दरिंदों के पोशीदा इरादों के बारे में जान ना सके। उसके बाद शबाना के साथ क्या होने वाला था जानेंगे एक ब्रेक के बाद। तो देखते रहिए ABN, क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। वेलकम बैक। नाज़रीन, शबाना बीबी के ससुराली उसे वहां से अपने साथ लेकर चले गए, लेकिन इस बार शबाना के साथ जो होने वाला था उसके बाद वो किसी को भी अपने साथ होने वाली ज्यादती के बारे में कुछ भी बता पाने वाली ना थी। अपने मजमूम मकासद को अंजाम देने के लिए शबाना के ससुर उसको गाड़ी में बिठाने के बजाय उसे पैदल रास्ते से लेकर चले गए। वीरानी जंगल में जाकर सफाक दरिंदे ने शबाना बीबी के सर पर 2 गोलियां मारकर उसे बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया। नाजरीन, ये जो मेरे पीछे आप रास्ता देख रहे हैं ये वो रास्ता है जहाँ से शबाना बीबी की लाश को लाया गया था और हमारे साथ एक उनके कज़न मौजूद हैं। तो हम इनसे जानते हैं कि इनको जब ये लाश मिली तो किस हालत में मिली और कैसे ले जाया गया उसको। देखें, हम जब आए हैं ना इधर उसके भाई और पूरा गांव जो है वो खड़ा हुआ था, लाश मिल गई। अगर वो उसके बाद वो उधर से हमने उठाई है, ये वो रास्ता उसको 2 फैर लगे हुए थे, एक फैर इधर लगा एक इधर लगा। खोपड़ी उसकी जो है ना वो जाली बाहर पड़ी हुई थी। ठीक है, जब हम इधर पहुँचे हैं उसके बाद जो है ना सारे आदमी इधर खड़े हुए थे इकट्ठे। ठीक, उसके बाद उठाई ये रास्ता है जिधर से हमने ये लाश उठाई वापस लेकर कोटा में गए हैं। इतना देखा और मैं उसके बाद मतलब है बिजाई के लिए जो है मतलब ज़मीन में गया, उधर से वापस आया तो मेरी बेटी मतलब आई है, उन्होंने कहा है कि इस तरह फ़ोन आया है और शबाना बीवी को जो है गोली मार कर कत्ल कर लिया। आपने जब उनको देखा वो आपको लगा कि वो इस तरह कुछ करेगा? वो जो है ना ऐसे बिल्कुल जा रहे थे मतलब जो है ना और वो पीछे मतलब बीवी उसी तरह मतलब तेज़ी में थी। कोई मतलब उसमें जो है ये महसूस नहीं हो रहा था कि मतलब ये लड़ेंगे या क्या। मतलब जो है ना जब गोली की सुनी तो मैंने इनको मतलब बताया है कि वो तो रास्ते में मुझे भी मिले हैं। पहले तो मतलब है जब जाते थे तो नाम लेकर जो है ना मामू मामू मतलब है शबाना पकारती थी, लेकिन हवा में मतलब उसका खमंद भी आगे था और बिल्कुल तेज़ी से जा रहे थे। तकरीबन टाइम जो है 3:25 का था मेरे पास। मतलब है जब तक पहले उधर से जो गुजरी हैं लड़कियों के बाद लड़के आए हैं स्कूल के, उनको छुट्टी हुई थी तो उस दुकान से उन्होंने जो है ना कुछ खाने पीने की चीज़ें ली हैं। उधर ही मैं साथ बैठा हुआ था तो उधर से जब आया हूँ तकरीबन जो टाइम था वो 3:25 का था। इतना सा मैंने देखा। शबाना बीबी के वालिदैन को यह खबर कैसे पहुंची, आइए जानते हैं। मैंने आए ना तो भेजी ना तो हज ने मैं नाल खड़सा नौकरी पर गई सी, उधर कम करना जी उधरे रखसा तो बस गशनिया जंगोली च मारी दी इस खुशी खाशा तू खड़ी है साढ़े ना खुश खाश खड़ी है अगू क्या बता मारी सट्टी ने बस मारी तो माड़ी थी की जला। तो पुलिस नहीं पहुंची? पुलिस आई जिसला तो भैया उन्हें आख्या जे पुलिस आसमी कि नेड़ा ना लगन देन ते आखन जी तुसा दूर रहो नेड़ा ना लगो नेड़ा ना अच्छो भैया पुलिस वाले सन इस तरह कर सन मैं तो जिसले जनाजा आया कोटे सी मुड़ी तो उसले मैं देखी ती जे इस तरह माड़ी ती मरी गई लेकिन नेड़ा लेने लगन मारी सट्टी है बची गोलियां ना बहुत डरनी सी।
उधर सफाक दरिंदे ने शबाना बीबी की लाश को जंगल में छोड़ दिया। मुलजिम की सफाकियत की इंतहा तो देखिए कि अपने बेटे के ससुराल में जाकर शबाना बीबी के कत्ल का एतराफ कर लिया और साथ ही धमकी दी कि अगर कोई भी इसका कुछ बिगाड़ सकता है तो बिगाड़ ले। शबाना के वर्सा सफाक दरिंदे की बताई गई जगह पर जाकर उसे ढूंढते रहे और बिलाखिर इन्हें अपनी बच्ची की मस्ख शुदा लाश मिल ही गई। बेटी को इस हालत में देखकर माँ बेसाख्ता रो पड़ी और दहाड़े मारने लगी। शबाना की वालिदा का कहना था कि मुलजिमान ने हमारी बच्ची को मारकर बहुत बड़ी ज्यादती की है। मजीद वालिदा का क्या कहना था, आइए देखते हैं। कोई नाराजगी नहीं, बस कोई पता नहीं क्या किता नहीं क्या नहीं, बस नाराजगी वो चार पी पे था, बस अशने से था, वो नसनी सी। हालत ना पूछो तुसा, हालत केड़ी हालत से इस तरह पई हुई, इस तरह लत्तां सियां, इस तरह बाल जंडी ने इतना बूटा सा उसने ऊपर इस तरह खिलरे हुए पे हुए, गोली लगी इथों बारी ने इधर बारी ने इधर मजाली ऊपर उडरी गई। वजह तो ये काम होया गया। इन्होंने प्लानिंग की करी के तो फिर इन्हें ये काम किया। वो मैं आखना ही सैं पुत्र ना कर, आखना मारना घरे वाला ठीक आ, घरे वाला मारा ठीक आ, तो मागना वो दोए उसने माँ उसने पुत्र उसने घरे वाला वो शेरा करने। शबाना बीबी के वालिद ने थाना कहूटा में मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की कोशिश की तो पुलिस ने साफ इनकार कर दिया और मुकदमा दर्ज न किया। दरखास्त लिखने के बावजूद भी पुलिस अभी तक मरकजी मुलजिम के खिलाफ FIR काटने से गुरेज कर रही है। वर्सा ने पुलिस पर इल्जाम लगाया कि पुलिस मुलजिमान की पुश्त पनाही कर रही है। शबाना के वर्सा अभी तक इंसाफ के हुसूल के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन कोई भी उनकी दादरसी नहीं कर रहा। लवाहिकीन का वज़ीर आला, वज़ीर आज़म और IG से इंसाफ का मुतालिबा। गवर्नमेंट से अपील है, अपील करता हूँ भाई, मैं इंसाफ मिलना चाहिए ना मिकी, तो और कुछ है बच्ची नाल ये ज्यादती ना हुआ है। मैं गवर्नमेंट से अपील करता हूँ कि इंसाफ मिलना चाहिए। नाजरीन, ये है वो जगह जहाँ वहशी दरिंदों ने शबाना बीबी को कत्ल करके मौत के घाट उतार दिया था। नाजरीन, जब टीम जुर्म कहानी ने पुलिस का मौकिफ लेने की कोशिश की तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। शकील की फ़ोन किया, लंबरदार शकील कौन है? उसने दत पोतरा आया, उसकी फ़ोन किया, भाई मैं शबाना की मारी छोड़ी ते बस टुटे खंबे को ते उठ के चाय गिनो। शकील फिर किया माड़े पुत्रे मुश्ताक के खन्ने सा कमे पर, वो फिर उथू आया, उस भराऊ की किया टोटे पर सा, वो आया उथू फिर टोटे पर लथा, पूरा ग्रां गया, 2 घंटे लोड़ने रहा, कोई नहीं लभी, लोड़ी के पूरा ग्रां फिर 4-5 जाको जे केड़े गए बुन पई हुई तो उन्हें उथू लभी तो इन्हें फिर इतला की। मेरी रिक्वेस्ट ही वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, इन्हें सारे की रिक्वेस्ट ही, मैं गरीब बंदा हाँ, एक माड़ा कोई भी नहीं उन्हें तो सिवा। न जाने कितनी शबानाओं के वर्सा इंसाफ के हुसूल के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन कोई भी उनकी दादरसी करने वाला नहीं है। आखिर कब तक पुलिस अपनी जिम्मेदारियों से भागती रहेगी और कितनी और मासूम जानें ऐसे ही दरिंदों की भेंट चढ़ती रहेंगी। पुलिस ने अभी तक तो कुछ नहीं किया, पुलिस उधर से ही आई है, अभी तक उसकी रिमांड भी हो गई है 3 दिन की, तीसरा दिन जा रहा है, अभी तक कोई हमें पता ही नहीं है क्या हुआ, क्या उसने बोला है, क्या नहीं बोला, लेकिन अभी तक गाँव में भी नहीं आई। तो पुलिस हमारे साथ इतनी ज्यादती हुई है, लेकिन अभी तक गांव में भी नहीं आई। उसका रिमांड भी चल रहा है, लेकिन हमें नहीं मालूम कि क्या हो रहा है, क्या चाह रहा है, पैसे खाए हैं, क्या हुआ है, क्या नहीं, लेकिन हमें कुछ नहीं पता। उन्होंने पेश कराया है, लेकिन उधर जो है ना चरपाइयाँ लगी हैं, उसको चरपाइयाँ दी गई हैं, रज़ाइयाँ दी गई हैं, लेकिन 302 का मुजरम जो होता है उसके साथ ऐसा नहीं किया जाता, लेकिन उसके साथ इतना नरमी पेश की जा रही है, लेकिन हमें जो है ना कुछ भी नहीं। इधर गांव में अभी तक हमारे साथ करम साहब मौजूद हैं जो इनके पड़ोसी भी हैं, तो इनको जब वो मिले तो उन्होंने इनसे क्या बात की, इनसे पूछते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी। मैं इस टाइम जब वहाँ से गुज़रे, यहाँ से मेरे तकरीबन 1 फुट के फासले से गुज़रे, बिल्कुल पास से नज़दीक से, लेकिन वो जो बज़ैर उनका बॉडी लैंग्वेज थी या जैसे उनका देखा है वैसे उनका कोई प्रोग्राम इस तरह का नहीं था, कोई आपस में लड़ाई झगड़ा, बल्कि हंसी खुशी बात कर रहे थे नॉर्मली तौर पर जैसे पहले भी थे, ऐसे ही जा रहे थे। यहाँ मेरे पास से गुज़र के गए और हालांकि उन्होंने जो रेहान मुलजिम है वहाँ उसने पीछे मुड़ के जो उसकी वाइफ थी उसके घर वालों को खुदा हाफिज़ भी बोला है,
اور اس کے بعد نارملی طور پر باتیں کرتے ہوئے وہ واپس گھر کی طرف چلے گئے. اور اس کے کچھ گھنٹوں بعد ہمیں پتہ چلا کہ اطلاع آئی کہ یہ اس طرح یہ وقوع ہوا ہے. اور اس کے بعد ہم جا کے وہاں پر موقع پر پہنچے تو دیکھا ہے تو اس طرح اس کا مرڈر ہو چکا ہے. ناظرین، نشہ آور مواد کے عادی افراد رشتوں کی پیچیدگیوں کا شکار ہو جاتے ہیں. انہیں اپنے گھر والے، دوست، بیوی، بہو اور بچوں کے ساتھ رشتے کا بھی ہوش نہیں رہتا. نشے کی لت نے سسر اور دیور کو شبانہ بی بی کے ساتھ نازیبہ حرکات کرنے پر مجبور کر دیا. ماں باپ کو بھی چاہیے کہ بیٹی کی شادی کرنے کو اپنا فرض ضرور سمجھیں، لیکن شادی کے بعد اپنی ذمہ داری سے بھاگنے کے بجائے اس کی زندگی میں شامل رہیں، اس کا خیال رکھیں اور انہیں یہ ہرگز نہ کہیں کہ جو بھی ہو جائے تمہیں اب اسی گھر میں رہنا ہے، بلکہ شادی کے بعد بھی اس کا خیال رکھیں. اس سے ضرور پوچھیں کہ وہ وہاں خوش ہے یا پھر نہیں، اور اگر اس کے لیے وہاں حالات ناسازگار ہے تو بر وقت فیصلہ کر لیں. مردہ بیٹی سے طلاق یافتہ بیٹی بہتر ہے. ناظرین، ہم اس دنیا میں ایک ہی بار آئے ہیں. جنت جہنم جا کر بھی ہم دوبارہ یہاں نہیں آ سکتے. اپنی اور دوسروں کی زندگی میں مسائل کم کیجیے. صرف خوشیوں کو تلاش کرنا کافی نہیں، غموں کا راستہ روکنا بھی ضروری ہے. شادی کے اس سوشل کانٹریکٹ کو بدلنا ہوگا. عورتوں کے رول کو اسٹیٹ کی طرح پر اور اس سطح پر دوبارہ ڈیفائن کرنا ہوگا. اگر ہم اپنے سوچنے کے طریقوں کو بدل لیں تو اس جہنم پر پانی ڈالا جا سکتا ہے. ناظرین، مال و دولت کی ہوس ایک ایسا لا علاج اور موذی مرض ہے کہ اس میں مبتلا ہونے والا شخص اس بیماری میں لگ جانے کے بعد اس عارضے کے ساتھ قبر میں پہنچ جاتا ہے. مال و دولت کی ہوس انسانی جبلت میں شامل ہے. اخلاقی اقدار زندہ ہوں تو انسانی زندگی میں روپیہ پیسے کی کچھ اہمیت نہیں ہوتی. قارون کا خزانہ اس کے کسی کام نہ آیا. دولت کی ہوس نے اسے زمین میں دھسا دیا. سکندر اعظم جیسا فاتح بھی دنیا سے حالی ہاتھ ہی رخصت ہوا. اتنی واضح مثالیں سامنے ہونے کے باوجود بھی جب ہم لوگوں کو دولت اور جائیداد کی ہوس کے پیچھے سنگین جرم کا ارتکاب کرتے دیکھتے ہیں تو حیرت ہوتی ہے کہ کوئی انسان اتنا سنگین جرم کیسے کر سکتا ہے اور دولت کی ہوس میں اپنی زندگی اور آخرت کیسے برباد کر سکتا ہے. ناظرین، کبھی کبھی تو مال و دولت کی ہوس انسان کو رشتوں کی پہچان بھی بھلا دیتی ہے. زیادہ تر واقعات زن، زر اور زمین کی وجہ سے ہی پیش آتے ہیں. دولت کی اسی ہوس کے پیچھے نہ جانے کتنے لوگوں نے اپنے گھر برباد کر لیے ہیں اور نہ جانے کتنے لوگ اس ہوس کا شکار بن کر زندگی کی بازی ہار بیٹھے ہیں. ملتان میں بھی ایسے ہی ایک بدبخت خاوند نے دولت اور جائیداد کی خاطر اپنی بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا. اس حوالے سے جانتے ہیں ملتان سے شہروز خان کی اس رپورٹ میں. ناظرین، یہ کہانی ہے انسا خان کی، جس کی شادی 2011 میں فیصل محمود صدیقی کے ساتھ ہوئی تھی. انسا خان کے 2 بچے ہیں. بیٹے کی عمر 10 سال اور بیٹی کی عمر 12 سال ہے. شادی کے کچھ عرصے بعد دونوں میاں بیوی میں اختلافات شروع ہو گئے اور لڑائی جھگڑا روز کا معمول بن گیا. فیصل محمود اپنی بیوی پر اکثر ٹارچر کرتا اور تشدد کا نشانہ بناتا. فیصل محمود نے اپنی بیوی سے مطالبہ کیا کہ وہ اسے گھر لے کر دے، لیکن اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے. اپنے بچوں کے لیے اس نے 40 لاکھ قرض لے کر پلاٹ لے کر دیا، جس پر فیصل قابض ہو گیا اور اس نے وہ پلاٹ بیچ دیا اور بعد میں دھمکی لگانے لگ گیا کہ پیسوں کا مطالبہ نہ کرنا. ایک روز فیصل نے اپنی بیوی کو راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا اور پھر وہی ہوا. تھانہ جلیل آباد کی حدود میں انسا خان کو اس کے شوہر نے قتل کر دیا. فیصل نے انسا خان کو قتل کرنے کے بعد شور مچایا کہ اس کی بیوی کو ہارٹ اٹیک آ گیا. اس شور کو سنتے ہی مقتولہ انسا خان پڑوسیوں نے 15 پر پولیس کو اطلاع دے دی کہ ہمارے محلے میں ایک عورت کی موت واقع ہوئی ہے. ناظرین، 15 پر اطلاع ملتے ہی پولیس تھانہ جلیل آباد موقع پر پہنچ گئی اور ملزمان کو قانون کی گرفت میں لانے کے لیے کارروائی کا آغاز کر دیا. پولیس نے مقتولہ کو نشتر اسپتال ملتان منتقل کر دیا اور پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کا انتظار کیا، جس سے ثابت ہوا کہ انسا خان کی موت ہارٹ اٹیک سے نہیں ہوئی بلکہ سانس بند ہونے سے ہوئی ہے، جس پر پولیس نے مقتولہ کے والد اعجاز خورشید کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا اور کارروائی کا دائرہ وسیع کر دیا. پولیس کو تفتیش کے دوران معلوم ہوا کہ انسا خان کی شادی 2011 میں فیصل محمود کے ساتھ ہوئی تھی. ورثاء کو شک تھا کہ انسا خان کو اس کے شوہر نے ہی قتل کیا ہوگا. اس کی ماں کو تو ذرا بھی یقین نہ ہوا کہ اس کی بیٹی کی موت ہو گئی. والدہ نے پولیس کو بتایا کہ اس کی بیٹی نے اپنے خامد فیصل محمود کو 40 لاکھ روپے قرض لے کر دیا، جس کا اس نے پلاٹ خریدا. انسا خان کا اپنے شوہر سے رقم کا مطالبہ کرنے پر اکثر جھگڑا رہتا تھا اور وہ اس کو تشدد کا نشانہ بناتا رہتا تھا. مقتولہ کے والد کا کہنا تھا کہ مورخہ 2/11/2023 کو بوقت 9:10 میرے بیٹے احتشام خان نے اپنی بہن کو اس کے گھر ملنے گیا تو اہل علاقہ نے بتایا کہ وہ فوت ہو گئی. انیشلی جو ہماری فائنڈنگز ہیں
اس کی جو وجہ اناد ہیں، جو ریزن ہے قتل کی، وہی آئی ہوئی ہے کہ ان کے گھر کا ایشو تھا، اور اکتوبر میں جو گھر تھا جس میں دونوں رہ رہے تھے یہ انہوں نے اپنے وائف کے نام کرنا تھا. یہ چونکہ ان کی سیکنڈ وائف تھی اور جو فرسٹ وائف تھی وہ اس بات پہ راضی نہیں تھی کہ جو گھر ہے یہ ان کے حوالے کیا جائے. تو ظاہری بات ہے اس کا بھی پریشر تھا ان کے اوپر، ان کے بچے بڑے ہو گئے ہیں. سو آئی تھنک وہ بھی ان کو نہیں دینا چاہتا تھا. ظاہر بات ہے 1.5 کروڑ کا گھر تھا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ گھر جو ہے ان کو ٹرانسفر کیا جائے. سو یہی ایک مین ریزن ہو سکتی ہے. باقی بھی ڈفرینٹ ریزنز ہو سکتے ہیں جو وہ بتا رہے ہیں، وہ ڈفرینٹ ریزن ہے، لیکن مین ریزن یہی ہے، گھر کا ایشو تھا اور یہی ایک ہرڈل تھی جس کو وہ ہٹانا چاہتا تھا. پولیس حکام کے مطابق انسا خان فیصل محمود کی دوسری بیوی تھی. اس وجہ سے فیصل انسا خان سے جائیداد اپنے نام کروانا چاہتا تھا. اس واردات میں فیصل کے ساتھ اس کے 2 اور ساتھی بھی شامل تھے. اس افسوسناک واقعے پر مقتولہ کے والد کا کہنا تھا کہ جب مجھے اچانک پتہ چلا کہ میری بیٹی فوت ہو گئی تو مجھے اسی وقت اس کے شوہر پر شک گیا کہ اس نے میری پھول جیسی بیٹی کا قتل کیا ہوگا، کیونکہ فیصل ہر وقت میری بیٹی کو پریشان کر کے رکھتا تھا. میرا دل کیا کہ میں بیٹی کو مل کے آؤں. تو جب میں آیا تو اپنا نام کہتا ہے محلہ اکٹھا تھا باہر اپنا، تو کٹ ہوا تھا. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹی آپ کی فوت ہو گئی ہے. تو پھر جب اپنا دیکھا میں نے تو پھر مجھے اپنا شبہ سا ہوا کہ بھائی بالکل حقیقت کہ میں نے کہا نہیں، اس کا جو مٹر ہے وہ اس کے شوہر نہیں کی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہو سکتا، نہ اس کی کسی جگہ بیٹھ اٹھ، نہ کسی کے ساتھ دشمنداری. تو شک ہوا مجھے. والد کا مزید کہنا تھا کہ پولیس نے ہمارا بہت ساتھ دیا اور چند روز میں ہی میری بیٹی کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا. مجھے امید ہے کہ پولیس ان قاتلوں کو عبرتناک سزا دلوائے گی تاکہ معاشرے میں کسی کی بیٹی کے ساتھ اس طرح کا ظلم نہ ہو. پولیس نے تعاون کیا میرے ساتھ، خاص طور پہ طیب ASP صاحب نے پرسنلی اپنا سمجھ کے تو اپنا یہ جو ہے بہت ہی کم وقت میں، بہت ہی کم دنوں میں جو 2 شخص اور تھے اس کے ساتھ ہیلپر، جو جن کے ساتھ مل کے اس نے مرڈر کیا، وہ ان کو بھی گرفتار کر لیا اور اپنا اس کو بھی اسی وقت حراست میں لے لیا تھا. اور تفتیش میں ان کی بالکل مطمئن ہوں. پولیس تھانہ جلیل آباد نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے مقدمات میں ملوث مرکزی ملزم فیصل محمود سمیت محمد یونس اور خادم حسین کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا. دوران تفتیش گرفتار ملزمان نے انکشاف کیا کہ قاتل اور مقتول کے درمیان لین دین کا تنازع چل رہا تھا، جس وجہ سے ملزم نے منصوبہ بندی کر کے انسا خان کو قتل کیا. پولیس ملزمان کے خلاف مزید کارروائی کر کے انہیں قرار واقعی سزا دلوائے گی. ناظرین کی دنیا، یہ زندگی در حقیقت سب کچھ فریب نظر اور وہم و گمان ہے. اس فریب نظر کے بت مال و دولت اور رشتہ و پیوند ہیں، جن کی پوجا کرتے ہوئے انسان نظر نہ آنے والی بت پرستی کا شکار ہو جاتا ہے. آج پاکستان میں جو فساد برپا ہے، شروع ہوگا ماتم ہے، ذلت اور رسوائی کا بازار گرم ہے جس نے ملک و قوم کو اپنی گرفت میں لے رکھا ہے. اس سارے فساد کی جڑ یہ مال و دولت، دنیا، یہ رشتہ و پیوند کے بتوں کی محبت اور حرص و ہوس میں پیوست ہے. انسان کو سچی عزت، سچی خوشی اور قلبی روشنی اسی وقت ملتی ہے جب وہ ان بتوں کو پاش پاش کر کے میانہ روی کو اپنا لے. حرص و ہوس کی دلدل میں ڈوبے ہوئے مقتدر طبقے نہ کبھی ان بتوں کی پرستش سے تائب ہوں گے اور نہ ہی یہ فساد ختم ہوگا. یوں لالچ نے ایک اور گھرانے کو برباد کر دیا، لیکن جائیداد کی لالچ میں بیوی کو موت کے گھاٹ اتارنے والے ملزم کو پولیس نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا، جہاں وہ رہ کر وہ اپنی تمام زندگی اپنے کیے پر شرمندہ ہوتا رہے گا. ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے، تو دیکھتے رہیے ABN، کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے. ناظرین، آج کی جرم کہانی میں ہماری ٹیم پہنچی کوٹلی، جہاں انہوں نے 5واں سٹنگ آپریشن کیا. ہمارے معاشرے میں جرائم پیشہ عناصر مختلف اقسام کے جرم کرتے ہیں. کوئی کرپشن کرتا ہے، کوئی منشیات فروشی، کوئی زناکاری، یعنی جرم مختلف شکلیں اختیار کر چکا ہے. ناظرین، ٹیم جرم کہانی کو اپنے ذرائع سے معلوم ہوا کہ ایک شخص جعلی تعلیمی اسناد کا کاروبار کرتا ہے. اس کی تصدیق کے لیے ٹیم جرم کہانی نے اس شخص سے ملاقات کی تو معلوم ہوا کہ وہ شخص کوٹلی کا رہائشی ہے اور اس کا نام محسن بٹ ہے. آئیے دیکھتے ہیں یہ شخص کیسے لوگوں کو جعلی اسناد بنا کر دیتا ہے. لیکن نیکسٹ سنڈے کی میں جانا دے کوئی نہیں ٹھیک ہے کہ
10,000 ہوئی ہے تے 5 کہہ دیتا 15 پورا ہوئی ہے سنتا نا ٹھیک ہے تے کہنے کدو ایگزیکٹ کوئی بہت ٹائم سوموارے آئی جیسی نا ماشاءاللہ ٹیوزڈے. دنیا میں کرپشن کو بیماری سمجھ کر اس کا علاج کیا جاتا ہے تاکہ نہ صرف اس بیماری کا علاج ہو سکے بلکہ آئندہ کے لیے اس بیماری سے بچاؤ بھی ممکن ہو سکے. کرپشن صرف عام سے بیماری ہی نہیں ہے بلکہ یہ ایک قسم کی چھوت کی بیماری ہے جو ایک سے دوسرے کو لگتی ہے, دوسرے سے تیسرے کو, اور یوں ایک مسلسل عمل کے ذریعے پورے معاشرے میں پھیلتی چلی جاتی ہے اور پھر پورے معاشرے کو نگل لیتی ہے. اس موذی بیماری نے ہماری سماجی, سیاسی اور روحانی زندگی کو بھی تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے اور آج ہماری سوچوں کو اپنے اپنے مفادات کی جیل میں قید کر کے رکھ دیا ہے. ناظرین, پاکستان میں ایک صاحب اقبال پلڑ بڑی دیدہ دلیری سے ڈگریوں کا کاروبار کرتے تھے. وہ جب بھی پکڑے جاتے اور انہیں عدالتوں میں پیش کیا جاتا تو وہ وہاں سے رہا ہو جاتے. ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ جب بھی جعلی ڈگریوں کی وجہ سے پکڑے جاتے ہیں تو رہا کیسے ہو جاتے ہیں؟ تو موصوف نے بڑا تاریخی جواب دیا کہ عدلیہ اور انتظامیہ میں فیصلے کرنے والے اعلیٰ افسران میری یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں. ناظرین, پاکستان میں آخر کب تک جعلی ڈگریوں کا کاروبار چلتا رہے گا؟ ٹیم جرم کہانی نے اس بندے کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کے لیے FA کی سند بنانے کے لیے کہا جس پر محسن بٹ نے 15,000 روپے کی ڈیمانڈ کی. ہماری ٹیم نے اسے 5,000 روپے ایڈوانس دے دیے اور باقی رقم سند ملنے پر طے پا گئی. ناظرین, محسن بٹ سے جب دوبارہ جعلی سند کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ آپ باقی 10,000 روپے بھی دیں اور پھر سند مل جائے گی. ٹیم جرم کہانی نے اسے بقیہ 10,000 روپے بھی دے دیے. ناظرین, محسن بٹ نے 15,000 روپے لے کر FA کی جعلی سند ٹیم جرم کہانی کے ممبر کو دے دی. اس سلسلے میں تھانہ پولیس کوٹلی کے SHO محمد شہزاد چودھری سے رابطہ کیا گیا جس پر انہوں نے موقع پر ایڈیشنل SHO سردار شبیر, DFC محمد بوستان, محمد صفدر اور عابد شاہ کو ملزم کی خفیہ ویڈیو بھیج دی جنہوں نے ملزم کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا. ناظرین, جس طرح ٹیم جرم کہانی نے ہمیشہ کی طرح ویڈیو ثبوت کو ترجیح دی اور ملزم کے پاس جا کر اس کا موقف جاننے کی بھرپور کوشش کی, اس سلسلے میں بھی ہم نے اپنی ٹیم کو ساتھ رکھ کر محسن علی کے ساتھ پرنٹنگ پریس میں گئے اور اس کے ساتھ بات کی اور اس کا موقف جاننے کی کوشش کی اور اسے کہا کہ آپ ایسا غیر قانونی کام کیوں کرتے ہو. پہلے تو وہ مان نہیں رہے تھے لیکن جب انہیں ہم نے موقع پر ان کی ویڈیو دکھائی تو وہ مان گئے. تھوڑے میں دے گزار گیا میں پتا لگا پھر اگا ڈگنا نہیں میں آنا سنا کم ہے نا کیسے ہیں جی حریت الحمدللہ. کیا نام ہے جناب کا؟ محسن علی. محسن صاحب یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ پرنٹنگ پریس ہے. پرنٹنگ پریس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اس کے علاوہ کچھ کام نہیں؟ کچھ بھی نہیں. یعنی کوئی کاغذات, کوئی ڈاکومنٹس فیک بنانا؟ نہیں کچھ بھی نہیں. کنسلٹنسی کا کام کرتے ہیں. یعنی کہ یہاں پرنٹنگ پریس آپ نے رکھا ہے, شادی کارڈ بناتے ہیں اور کنسلٹنسی یورپ, دبئی وغیرہ دائیں میں. جی جی. کتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں؟ تقریباً ہو گئے 10-12 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کوئی کام نہیں کرتے یعنی کہ جعلی تعلیمی اسناد نہیں بناتے ہیں؟ نہیں ہماری فیلڈ ہی نہیں ہے. میٹر کفے کی نہیں بناتے؟ نہیں کچھ بھی نہیں. اگر بناتے ہوں تو؟ نہیں ہماری فیلڈ ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر اگر بناتے ہوں تو پھر؟ ہماری فیلڈ ہی نہیں ہے برادر. مثال کے طور پر اگر بناتے ہوں تو پھر غلط کام ہے صحیح کام ہے یہ پوچھ رہا ہوں. نہیں ظاہری بات ہے, اگر کوئی غلط پرپز کے کام کر رہا ہے تو وہ تو غلط ہے. وہ میں ہوں, آپ ہوں, کوئی بندہ ہو جو جی ہاں جعلی تعلیمی اسناد بناتا ہوگا وہ غلط کام کرتا ہے. جی بالکل ایسے. تو پھر آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ میں تو نہیں کر رہا ہوں. بالکل آپ نے نہیں کیا؟ نہیں میں تو نہیں کر رہا ہوں. آپ کی اگر کوئی فوٹیج آپ کو دکھائی جائے جس میں آپ جعلی تعلیمی اسناد بناتے ہیں تو پھر؟ بالکل چیک کروائیں, میں دیکھنا چاہوں گا. اگر آپ بناتے ہوں, کسی کو بنا کر دیتے ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ملزم ہیں, آپ غلط کام کریں. نہیں میں نے تو نہیں بنا کے دیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر بنا کر دیتے ہوں یا بناتے ہوں, اگر آپ کو آگے فوٹیج دکھائی جائے تو اس کا مطلب ہے آپ غلط کام کر رہے ہیں. جی صحیح. غلط کام کر رہے ہیں پھر؟ صحیح ہے صحیح ہے. ابھی میں آپ کو پھر دکھاؤں آپ کی. جی دکھائیں. اچھا میں آپ کو آپ کی فوٹیج دکھاتا ہوں. آپ کا کوئی جڑواں بھائی تو کوئی نہیں ہے؟ نہیں کوئی نہیں.
सही मेरा ये नहीं है ना। मैं ये चीज़ पूछ रहा हूँ, ये जो आपने 15,000 रुपये लिए हैं FA की जाली सनद बनाने के, ये आप थे या कोई और है? ये आप ही है ना? जी जी मेरी होटल। तो फिर आप ऐसा काम करते हैं और करते क्यों हैं, अब आप बताएं। मैं तो नहीं, मेरा पर्पज नहीं है वही है। सर मेरी ये बात सुने कि एक मिनट मेरी बात सुने ना, पर्पज नहीं है। 15,000 रुपये आपने लिए हैं कि नहीं लिए? मैं बता रहा हूँ आपको, ये भाई साहब मेरे पास आए, ठीक है, इन्होंने कहा जी कि ये मामला है मेरा, किसी पर्पज के लिए इनको चाहिए डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो मैंने इनसे कहा कि मेरी फील्ड नहीं है, पूछ सकते हैं आप, वो सामने खड़े हैं, मेरी फील्ड नहीं है, हमारी फील्ड ही डिफरेंट है, ठीक है, तो आपका मामला है, ठीक है, आप करें। तो उन्होंने कहा जी मुझे ज़रूरत है, ठीक है, तो मैंने पता नहीं अप्लाई करना है क्या करना है, तो किसी से रब्ता करके मुझे वो करवा के दे। तो मैंने उसको कहा, मैं कहा चलो ठीक है आप बात करें। फिर उस वक्त काफ़ी टाइम मेरे पास आते हैं, लेकिन एक माह हो गया इनको चक्कर लगाते, क्योंकि मेरा लिंक नहीं है इस फील्ड में, ना ताल्लुक है। देखें, यानी कि आपने उन्हें एक मिनट मेरी एक बात सुने, पर्पज के लिए आपने बनवा कर दी, बनाई, ठीक है, काम तो आपने किया है ना? सही। हम यहाँ किसी और के पास नहीं गए, आपके पास गए, क्या पता हम आपको 2 महीने से 3 महीने से वॉच कर, आपके पास कितने बंदे आए ठीक है, नहीं आए होंगे, नहीं हो इशू। तो अगर आप फर्ज करें कि आप नहीं बनाते थे या आप ऐसा काम नहीं करते, किसी की इन्वॉल्वमेंट आपकी ऐसी नहीं है, तो आप इस मेरी बात सुन लें। आप उसको ये कहते भाई मैं ऐसा 2 नंबर गलत काम नहीं करता, ना मैं बनवा कर देता हूँ ना मैं खुद बनाता हूँ, तुम यहाँ से वापस चले जाओ। आपने 15,000 रुपये लिए, जाली सनद उसके पास है, तो फिर अब आप मुझे ये बात कहते हैं जी कि मेरा ये काम नहीं है, पर्पज नहीं है। बंदा अब एक बंदा चर्च बेचे और कहे जी कि मैं चर्च बेचता नहीं, लेकिन मेरे पास आया था कि मुझे चर्च चाहिए, तो वो कल कहे जी कि मैं मंशियात फरोश नहीं हूँ। नहीं कोई इतनी बड़ी बात नहीं, आप कह रहे हैं जिस तरह ना इस लेवल की आप बात कर रहे हैं, ना मैं करता हूँ इस तरह का काम, मोस्टली बेशुमार यहाँ पे मुझे लोग जानते भी अल्हम्दुलिल्लाह। देखें जानते होंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं जानते, मैं ये कह रहा हूँ कि एक एविडेंस आप मेरी बात, वीडियो आप की है ना, वीडियो आप की है, सनद आपने उसको अभी दिया, तो अब आप कहते हैं जी कि मैं ये काम नहीं करता, ये कैसे माने जाए? 1.5 माह हो गया ना, देखिए आप ठीक है, 1.5 माह हो गया, वो तो देखें हमारा आदमी है, उससे तो हम खुद डिले कर रहे थे, हम आपको वाच कर रहे थे। देखिए अच्छा मैं प्रॉपर काम कर रहा होता हूँ, आप बड़े समझदार है, आप इस फील्ड में मैं देखता रहता हूँ आपके प्रोग्राम। आप ये बताएं मुझे कि अगर एक काम मैं प्रॉपर कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो मैंने ऑन द स्पॉट करके दे देना है ना, मेरी फील्ड अगर तो। आपको इसने पहले दिया, आपने कहा जी जब तक पूरी पेमेंट नहीं करते तब तक, एक मिनट मेरी बात सुन लेना, 5,000 रुपये जब आपको पहले दिया, आपने कहा जी पूरी पेमेंट नहीं करते तब तक आपको चीज नहीं मिलती। उसने आपको हफ्ते को पैसे दिए थे, उसने आपको पैसे दिए, तो उसने कहा जी आपने कहा जी मंगल को पता करना है, मंगल को उसने पता किया, आपने कहा जी जुमरात को, आज उसने आपसे दिन को पूछा, तो बात जो थी हर काम का तरीका होता है, गलती आपसे हुई है, आप कहें जी कि बाकायदा में से गलती हुई है। अब आप मुझे ये कहते हैं जी कि एक बंदे को जरूरत थी और आप साथ कहते हैं जी कि मैं ये काम नहीं करता, एविडेंस आपके सारे। देखिए मेरी एविडेंस से देखें, अगर तो मेरी प्रॉपर एक फील्ड है ना, मेरी चैन है, मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं ऑन द स्पॉट इनको 1-2 दिन में 3 दिन में मैनेज करके दे देता। उसने आपको पैसे नहीं ना दिए हुए थे मेरे भाई, 5,000 रुपया उसने आपको 10,000 भी पूछे उन्होंने, कब दिया और कितने दिन हो गए? आपका क्या मौक़िफ़ था? वो वीडियो भी मेरे पास है, जब आप कहते थे कि पैसे पूरे थे, वो वीडियो मैं आपको बताता हूँ आपको, मेरे पास आगे पूरी वीडियो ठीक है। आप देखें, आप सोशली काम कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ। असल में ये बात है कि अगर मैं रियल में अगर ये काम कर रहा हूँ, 10,000 उन्हें दे भी दिया, तो मैं 2 से 3 दिन काम उनको दे सकता था। तो आपने टाइम दिया था ना, फलां टाइम। अच्छा मैं कह रहा हूँ कि अगर मैं खुद कर रहा हूँ या किसी इनको या कोई इस तरह का मामला, तो मैं उसी वक्त इनको ऑन द स्पॉट मामला करवा देता। स्पॉट होता ही नहीं, ऑन द स्पॉट किधर से होगा? 2 दिन हो जाता, 3 दिन हो जाता। उसने मेरे भाई, आपने ये वीडियो आपकी मौजूद है, आपने कहा था कि पैसे जब तक आप पूरे नहीं देते मैं आपका काम नहीं करता। ठीक, मेरे पास वीडियो मौजूद है, मैं अभी 2 मिनट में दिखा दें, नो इशू, नो मसला। ये वीडियो दिखाइए तो आप उल्टा मेरे से कहानियां करते हैं जी कि ये फलां ऐसी बात है। भाई मेरे भाई तो हूँ, इसमें कोई नहीं है, लेकिन एक चीज आपने वो सनद तो आपने दी है इस बंदे को। देखें उनकी अपने पर्पज से है, सर पर्पज से मैं एक आपसे सादा सवाल ये कर रहा हूँ, पर्पज है उसने, वो तो हमारा आदमी है, ठीक है। अब आपने जो पर्पज किया वो क्या पर्पज है कि आपने इलीगल गैर कानूनी काम किया है। आपसे मैंने पूछा था अगर आप गैर कानूनी इलीगल काम करें तो उसकी क्या सजा है? अब आप मुझे बताएं, मेरे साथ इस पुलिस पे, मैं उनसे पूछूंगा वाकया कि ये कोई कार्रवाई इस पे बनती है कि नहीं बनती, ठीक है? वो कोई मसला नहीं है, पुलिस है हमारे सर माथे पे, आप भी और वो भी है। मेरी बहन को बताता हूँ बात, यहाँ पे लीगली यहाँ पे कितने काम हो रहे हैं ना, बेशुमार बैठे हुए कर रहे हैं, सारी दुनिया कर रही है यार, ठीक है। अब ये नई बात है, ठीक है, इलीगली जो और काम कर रहे हैं आप कहते हैं आप ही करें, ये क्या फजूल बात कर रहे हैं जी आप? मैं नहीं कह रहा हूँ, आप प्रोग्राम को आप उस दूसरी तरफ लेके नहीं, मैं उस चैनल मैं आपसे एक सिंपल बात करूँ, अब आप मुझे मसाले देते जी इलीगली और काम हो रहे हैं, उन्हें नहीं आप पकड़ते या उन्हें एक्सपोज नहीं करते तो मेरे पास आ गए। नहीं ये नहीं कह रहा हूँ मैं, ये नहीं, मैं आपको कह रहा हूँ, मैंने तो जस्ट एक 1-1.5 माह से मेरे पीछे थे, मैंने तो हेल्प आउट की है उनकी, ठीक है। बाकी ठीक है चलें आप, कोई नहीं इशू, आए आप आए।
नाज़रीन, क्या अब इस मुल्क के अवाम के इम्तिहानात के दिन गुजर नहीं जाने चाहिए? बदउनवानी, करप्शन, चोर बाजारी, अकरबा परवरी, मैरिट की खिलाफ वर्जी, टैक्स चोरी, कर्जा माफी, किकबैक्स, कमीशंस और लूट मार से जो सरफे नजर हो चुका वो ही बहुत है। अब ये मुल्क इस तरह की मजीद बदमाशियों और रियायतों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब एहतसाब होना चाहिए। छोटे और बड़े, कमजोर और ताकतवर, मुकद्दस गाय और आम बैल के लिहाज किए बगैर सबका एहतसाब होना चाहिए। एहतसाब होना चाहिए और सबका होना चाहिए। ऐसा बेरहमाना एहतसाब के जालिमों की सिसकियां भी मजलूमों की चीखों से ऊंची और दर्दनाक हों। वरना इस मामले में अगर पिक एंड चूज और पसंद नापसंद से काम लेने की कोशिश की गई तो करप्शन मुकाओ मुल्क बचाओ मुहिम, खुदा ना ख्वास्ता करप्शन बचाओ मुल्क मिटाओ मुहिम का भयानक रूप भी बन सकती है। नाज़रीन, जराइम की ये तमाम भयानक दास्तानें हमारे लिए निशाने इबरत हैं। याद रखिए, इंसानियत, अखलाकियात, कानून और एहतराम का दामन थाम कर ही खुद को और दूसरों को ऐसे जराइम से दूर रखा जा सकता है। जुर्म की दुनिया से जुड़ी तरह तरह की खबरों के साथ ये थी आज की जुर्म कहानी। कुछ नई सबक आमूज, इबरत अंगेज और सनसनीखेज कहानियों के साथ हाजिर होंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।